वेलकम बैक एवरीवन। एक बार फिर आपको मीरब ज़ीशान की तरफ से बहुत बहुत खुश आमदीद। लेकिन आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और बात करते चलें चैंपियंस ट्रॉफी के ऊपर। तो बड़ा फैसला आ गया फाइनली, जिसका बेसब्री से इंतजार था, वो चीज़ हमारी नज़रों के सामने बिल्कुल आने वाली है। तो इस हवाले से गुफ्तगू का सिलसिला जारी करते हैं। और आज साउथ अफ्रीका पाकिस्तान का मैच भी है। इसी के साथ साथ विराट कोहली की जो एक हीटेड स्टेटमेंट थी या डिस्कशन थी एयरपोर्ट पर, उसके ऊपर भी बात करेंगे। और इसी के साथ साथ हम नंबर 2 रविचंद्र अश्विन की रिटायरमेंट पर भी बात करेंगे, एज कंपेयर टू द रिटायरमेंट्स जो कि पाकिस्तान में भी रिसेंटली हुई हैं। तो लेट्स वेलकम योर स्पोर्ट्स एनालिस्ट एंड स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट, योर फेवरेट ज़ीशान राणा साहब मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम मीरब, थैंक यू सो मच अगेन फॉर कॉलिंग मी टू द शो। Yes, indeed, it's a pleasure moment for me as well, क्योंकि डेफिनेटली व्हेन वी डिस्कस अबाउट सो मेनी थिंग्स तो व्यूअर्स भी एंगेज होते हैं और उनको इंतजार भी होता है कि डिफरेंट मौजूआत पर बात हो। तो स्टार्ट करते हैं चैंपियंस ट्रॉफी से। ज़ीशान, व्हेन वी वर टॉकिंग अबाउट चैंपियंस ट्रॉफी बिफोर द शो, तो उस टाइम हम यही बात कर रहे थे कि काफ़ी हद तक जो है वो चीज़ें क्लैरिटी के साथ हो चुकी हैं, लेकिन अभी तक मीडिया उसको रिपोर्ट नहीं कर रहा। कैन यू प्लीज़ एक्सप्लेन दैट? वैसे मैं भी थोड़ा सरप्राइज हूँ कि मीडिया ने अभी तक क्यों हेडलाइन नहीं बनाया। जी, एक तो गुड न्यूज़ है कि चैंपियंस ट्रॉफी इज टेकिंग प्लेस, और सबसे अच्छी बात है एज फार एज द स्केड्यूल द सेमीज एंड द फाइनल्स इन दुबई अलॉन्ग विद द मैच ऑफ इंडिया। तो अब ये चीज़ लॉक हो चुकी है, एंड पीपल दैट आई नो फ्राम हेयर एंड फ्राम अक्रॉस द बॉर्डर, द सोर्सेज हैव ऑलरेडी कन्फर्म्ड कि नथिंग इज़ टेकिंग प्लेस इन श्रीलंका, इट इज़ ऑल इन दुबई। चलें, देर आए दुरुस्त आए, अब पता लग गया। अब ये आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लें, रिलीज़ निकाल दें कल या परसों, जब वेन एवर, लेकिन एटलीस्ट इट इज़ नॉट टेकिंग प्लेस। एंड अलॉन्ग विद दिस साथ में ये भी है कि पाकिस्तान में भी जो टीमें ने आना है, अब हम उनका भी वी विल बी लुकिंग फॉरवर्ड टू वेलकम देम हेयर। देखिए, एक बातें हमने बड़ी की, ऑब्वियसली क्या सारा कोई भी नहीं कर रहा था। एटलीस्ट एट दिस फोरम जब भी बात की गई है, यही बात की है कि जो कंक्रीट इन्फॉर्मेशन मिल जाए। सो अनलेस एंड अनटिल आई वाज श्योर, तो आई वुड नॉट हैव सेड दिस। इट इज़ बिन फाइनलाइज्ड, और आईसी हेडक्वार्टर से अभी इसकी इन्फॉर्मेशन डिसमिनेट हो जाए, कभी भी हो जाए, तो इट्स अ गुड न्यूज़, अ गुड ओमन फॉर ऑल द क्रिकेट लवर्स अक्रॉस द ग्लोब कि फाइनली द मच hyped and talked about Champions Trophy is taking place, and few of its matches will be in Dubai. Obviously, जिन matches में India will be playing and the semi-finals along with the final, तो ये अब दुबई में ही स्टेज किए जाएंगे। बिल्कुल सही है ज़ीशान। इसी के साथ अगर हम देखते हैं तो एक और चीज़ है कि मोहसिन नकवी साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस दी, जिसमें उन्होंने ये कहा कि अब स्केड्यूल आज आ जाना चाहिए। इट मीन्स के बैक एंड सब चीज़ें सॉल्व हो चुकी हैं, देयर इज़ नो कन्फ्यूजन। अभी कोई भी ऐसी चीज़ बाकी नहीं है जो अनसॉल्व्ड है। सब ही मामला क्लियर हो चुके हैं, एंड प्रॉबली आज के दिन में स्केड्यूल आ जाएगा। प्लस मोहसिन नकवी साहब ने आज विजिट भी किया स्टेडियम का। तो आपको उनके विजिट से और प्रेस कॉन्फ्रेंस से क्या लग रहा है, कितने कॉन्फिडेंट हैं वो स्टिल? अच्छा, नकवी साहब की एक बहुत बड़ी स्ट्रेंथ ये है कि एक तो ही डजंट लेट द इमोशंस बी शोन ऑन हिज फेस, और जितनी इस चेयरमैन ने भागदौड़ की है फॉर नॉट ओनली इंश्योरिंग कि चैंपियंस ट्रॉफी के ऊपर एक स्टैंड लेने के बाद, एक स्टैंड के बाद बोर्ड्स को कन्विंस करने के लिए, आईसीसी के बार बार चक्कर लगाने के लिए, एंड रैली अराउंड जो आप करते हैं डिफरेंट बोर्ड्स के साथ और जो स्टेक होल्डर्स के साथ, मुझे तो ही लुक्स प्रीटी कॉन्फिडेंट, एंड अनलेस एंड अनटिल वो ही इज काइंड ऑफ अ गाय, अनलेस ही इज श्योर ही विल नेवर से इट, ही इज नॉट बाउंड टू से इट। तो आई थिंक इट ऑल लुक्स पॉजिटिव टू मी, जो उन्होंने बात की है और जो ऐसा है। बिकॉज आप देखें, एक दिन वो लाहौर में, फिर उसी दिन इस्लामाबाद, देन दुबई, देन बैक, देन ही वेंट टू इवन सऊदी अरेबिया। लेकिन कितनी फोर्स टेलिंग वाली बात है कि उनको पता है कि आगे जाके, मतलब आई लाइक द गाय फॉर हिज मैनेजमेंट स्किल्स ऑनेस्टली। आई मीन क्रिकेटिंग साइड आई वुड लाइक इट। तो उसमें आपको पता है कि वहाँ पर रियाद में एक हुआ ऑक्शन हुई IPL की, उन्होंने ये, हाँ जद्दा में, सॉरी आई एम सॉरी अबाउट दैट। तो वहाँ वो गए और वहाँ पर जाके उन्होंने सऊदी ऑफिशियल से मुलाकात की है कि पाकिस्तान की क्रिकेट के लिए भी वहाँ पर कोई स्कोप हो। तो ये इस तरह की जो आपकी जो विजिट्स होते हैं ना, ये बड़े मैटर करते हैं। और कुछ जगह पे यू कैन नॉट ओनली गो एट द टेली प्रेजेंस, आपको खुद जाके जो है ना एक अपनी बात पुट शुरू करनी पड़ती है। और आई थिंक जितना एफर्ट ऑनेस्ट पार्ट हुआ है, पूरा बोर्ड अगर ऐसा एफर्ट करता है, एक टॉप एग्जीक्यूटिव, तो चीज़ें काफ़ी बेहतर हो सकती हैं पाकिस्तान क्रिकेट के लिए और हमारे होस्टिंग ऑफ फ्यूचर टूर्नामेंट्स एज वेल। तो बिल्कुल सही बात है, मुझे पॉजिटिव वाइब है काफ़ी। बिल्कुल सही बात है। इवन व्हेन आई सॉ मोहसिन नकवी साहब विजिटिंग द बेसमेंट एंड एवरीथिंग देयर, अभी तक स्टेडियम्स अपनी उस कंडीशन में तो नहीं है कि वो 100% रेडी हो चुके हैं, बिकॉज आज 19 तारीख हो चुकी है और कल 20 तारीख है, तो बेसिकली 20th वाज द डेडलाइन।
उसके बाद आपके पास जो डिले मार्जिन था, जो ज़्यादा आपके पास कुछ ऊपर, फॉर एग्जांपल आपने उसका मेकअप जो भी करना है उसके लिए आपके पास 31 तक टाइम था. सो आई विश कि न्यू ईयर पर इसका इनकाद हो जाए, यानी कि ये जो भी हम जो भी तैयारियां कर रहे हैं उसकी हम ओपनिंग सेरेमनी करें. इट विल बी अ न्यू ईयर नाइट, और इसी के साथ साथ ये हमारे लिए एक बड़ा अच्छा इनिशिएटिव होगा कि हमने न्यू ईयर नाइट पर इसकी ओपनिंग की है. लेकिन आई विश के तब तक भी हो जाए, मतलब वो जिस तरह से समझाया जा रहा था मोहसिन नकवी साहब को, यहाँ पर ये है, ये है, ये हर चीज़ उन्हें बताई जा रही है, तो इट मीन्स कि स्टिल अभी तक चीज़ें वहाँ पर इतनी क्लियर नहीं है कि उनको एक ले मैन देखकर समझ जाए कि यहाँ पर क्या बन रहा है. That's why there was a man who was labeling everything and telling him कि यहाँ पर ये हो रहा है, ये हो रहा है. तो basically it's still a pressure on the boards and on the board and especially on the stadiums के अभी तक वो मुकम्मल तौर पर तैयार नहीं है. But the good thing is that कि मोहसिन नकवी साहब is willing to get the schedule today. कितनी उम्मीद है वैसे कि आज हमारा स्केड्यूल जो है वो फाइनली अनाउंस हो जाएगा? आई एम प्रीटी मच श्योर. मैं आपको बताऊँ, आज की अगर हम कहें ना कि अभी आ जाए, किस टाइम आ जाए, आ भी सकता है, आ भी सकता है, ड्यूरिंग द डिस्कशन भी आ सकता है. द चेयरमैन वुड हैव नेवर सेड दिस. लेकिन वो तो उन्होंने अपनी इन्फॉर्मेशन है, हॉक का ये पता लग गया था, एक लेवल बंदा बैठा हुआ, अगर हम तक इन्फॉर्मेशन आ गई तो डेफिनेटली इट इज़ प्रीटी मच ऑन द कार्ड्स के ये हो रहा है. अब स्टेडियम की अलग बात है ना, देखिए मेरे प्रोजेक्ट मैनेजमेंट जो है ना एक साइंस है, उसमें डिफरेंट लेयर्स होती हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड लेयर. तो जो भी अंडरस्टैंडिंग आपने वेंडर्स को ऑनबोर्ड किया होता है ना, इसकी प्रॉपर एक पूरी साइकिल होता है. उस पर जिस तरीके से उन्होंने काम किया होता है, कंप्लीशन के टाइम पे कितना, उसके बाद कितना, इनके सारे जो प्रोसेस होते हैं ना ये बड़े डिटेल्ड होते हैं. ये अगर आप 31 की बात कर रही हैं, अभी आप हमें ग्रे स्ट्रक्चर नजर आ रहा है. आई एम नॉट एन आर्किटेक्ट, सो आई कैन नॉट कमेंट मच ऑन दिस. लेकिन ये आई एम श्योर एंड प्रीटी मच होपफुल कि वेल बिफोर टाइम things will be absolutely ready. देखिए, we mean business this time. हमें पता है कि it's not about only the hosting rights and everything else. हमने 28 साल के बाद, मैं हमेशा लोगों से ये कहता हूँ कि कभी पूछते हैं कि पाकिस्तान होस्ट कर सकता है. मैं कहता देखिए जी, PSL में हमारी हर टीम में ना 3 से 4 फॉरेन प्लेयर्स होते हैं. तो जो उनको डिटेल मिलती है, आपको वो डिटेल मिलती है. आप उनको जो फैसिलिटी मिलेगी, आपको फैसिलिटी मिलेगी. अगर 28 साल पहले हम ये होस्ट कर सकते हैं तो हम 28 साल बाद बहुत बेहतर तरीके से होस्ट करेंगे. एंड लुकिंग फॉरवर्ड टू दैट अपॉर्चुनिटी. ऑफ कोर्स आज हालात बहुत डिफरेंट हैं, आज हर चीज़ बहुत डिफरेंट है. उस पाकिस्तान में क्रिकेट होती है, बायलैटरल सीरीज़ होती है, बट अगेन अगर हम स्केड्यूल की बात करते हैं, ऑफ कोर्स आपके पास भी तमाम डिटेल्स आ चुकी हैं, मेरे पास भी आ चुकी हैं. बस अब इसका मीडिया में हमने इसको वेरीफाई करना है कि जो हमारे पास जो प्लान है या हम जो सोच रहे हैं वो किस हद तक ऑथेंटिक है, क्योंकि जैसे ही उसको मीडिया ऑफिशियली रिपोर्ट कर देगा तो फिर वो सबके लिए आसान हो जाएगा. बट प्रॉबली जैसे डेट्स भी आ चुकी हैं कि 19 फरवरी से 9 मार्च तक जो है वो हमारी चैंपियंस ट्रॉफी होगी. और इसी दौरान अब इंडिया के तमाम मैचेस दुबई में होंगे, प्लस सेमीफाइनल एंड फाइनल विल बी हेल्ड इन दुबई. और यहाँ पर पाकिस्तान में मैचेस जो हैं उनके लिए भी सिलेक्टेड वेन्यू जो मोस्ट प्रेफरेबली डिसाइड किया जा रहा है वो कराची और लाहौर का वेन्यू है. दिस इज व्हाट आई हैव हर्ड एज वेल. मैंने भी सुना है कराची और लाहौर के लिए. मैं आपका भी शो ऑब्वियसली आते हुए आई ऑलवेज डू लिसन टू द शो. इंटरेस्टिंग डिस्कशन होती हैं उसमें. मैं सुन रहा था कि बोर्डिंग कैसी होगी. बोर्डिंग लॉजिंग की बिल्कुल फिक्र ना करें. लाहौर इज़ इक्विप्ड इनफ टू बोर्ड द टीम्स और कराची एज वेल. तो इसमें कोई मसला नहीं है. वी गॉट वेरी गुड होटल्स, गुड एकोमोडेशंस. उसमें ऐसा कोई इशू ही नहीं है कि हम उसमें सोचें कि 6 टीम्स आ जाएँ. और वो 6 टीम्स लाहौर में भी नहीं रहेंगी, स्प्लिट में होगा ना. ऑफ कोर्स इसका मैच होगा वही ऑब्वियसली. इट विल बी वेरी इजीली केटर्ड. और आगे हमारे बोर्ड का प्लान एक और भी है कि किताबी स्टेडियम के पास ही एक एकोमोडेशन बनाई जाए, व्हिच इज एन एक्सीलेंट आइडिया टू मी. और ये बहुत अच्छा आइडिया, ये बहुत अच्छा आइडिया. इससे जो आपकी ट्रैफिक डिस्टर्ब होती है वो भी नहीं होगी. ओके, सो लेट्स टॉक अबाउट द a few things जो कि लोग सुनना चाह रहे हैं. There is the important topic about विराट कोहली, कि विराट कोहली की एक हीटेड कन्वर्सेशन, एक हीटेड डिबेट या जो भी उन्होंने खैर सख्त अल्फाज का तबादला कर दिया एयरपोर्ट पर. और उन्होंने वहाँ पर एयरपोर्ट आई गेस कि वॉज ट्रैवलिंग विद अलॉन्ग हिज फैमिली, अपनी फैमिली के साथ वहाँ पर जा रहे थे और एक रिपोर्टर वहाँ पर उनको शूट कर रही हैं और उसके बाद जो है वो उनका आपस में डिस्कशन होती है. मैं पर्सनली पहले अपना ओपिनियन देना चाहूँगी, देन आई विल कम टू यू, कि मीडिया की एक पॉलिसी होती है, जर्नलिज्म का एक रूल और एक एथिक होता है कि आप किसी की मर्ज़ी के बगैर उसको शूट नहीं कर सकते हैं, इवन इफ़ ही इज़ द पब्लिक प्रॉपर्टी. आप उनकी परमिशन के बगैर उन्हें शूट नहीं कर सकते. दिस इज़ द फर्स्ट थिंग जो हम स्टडी करते हैं वाइल जब हम जर्नलिज्म पढ़ रहे होते हैं. नंबर 2, इफ़ समवन इज़ विद हिज फैमिली, इट्स बेटर टू आस्क हिम इवन इफ़ यू आर इन ऑस्ट्रेलिया. ऑस्ट्रेलिया में अगर ये लॉ है कि आप किसी को भी शूट कर सकते हैं तो फिर ये गलत है, क्योंकि कोई अगर अपनी फैमिली के साथ जा रहा है, उसके बच्चे हैं, वो नहीं चाह रहे हैं कि उनके बच्चों को टीवी पर स्क्रीन पर दिखाया जाए, तो प्लेयर्स पब्लिक प्रॉपर्टी नहीं होते हैं, उनकी अपनी भी लाइफ होती है. इफ़ बाबर आजम कैन गेट एंग्री ऑन फैंस, लेट मी टॉक, इफ़ हारिस कैन गेट एंग्री ऑन इफ ही डजंट वांट टू टेक एनी पिक्चर विद हिज वाइफ, तो फिर
कोई भी एंग्री हो सकता है. What is your stance on this, Zishan? मैं मेरा आपको सिंपल सा बताता हूँ. देखिए चैनल 7 की वो रिपोर्टर थी और मैंने भी एक फुटेज देखी. ऑब्वियसली विराट वाजंट मूविंग विद अ माइक विद हिम, नीदर दैट लेडी. Yeah. It was just a डिस्कशन हुई और उसने उस खातून से कुछ कहा और विराट मुड़ा है और बाकी अपने जो है ना उसमें टनल में चला गया बोर्ड करने मेलबर्न के लिए. Yes. इतने से इवेंट हुआ. कहाँ हुआ? ऑस्ट्रेलिया में. किसके दरमियान हुआ? एक इंडियन सुपरस्टार के और एक ऑस्ट्रेलिया की मीडिया पर्सन के दरमियान. और जो भी हुआ वो होस्ट कर रहे थे. मैंने अपने मीडिया में लोगों को देखा है कि दे हैव बिन प्लेइंग इट अप कि विराट की लड़ाई हो गई. कोई लड़ाई नहीं हुई थी जी. हर बंदे की पर्सनल प्राइवेसी होती है. इन्फॉर्मेशन को डिसेमिनेट करने से पहले सोच लेना चाहिए कि हर मुल्क के कानून क्या हैं. हाँ. 20 का कानून है. उन्होंने ये अपना इशू किया है कि अगर प्लेयर्स इंडिविजुअली फिर रहे हैं दे कैन बी टेकन द स्नैप्स ऑफ, कोई मसला नहीं, फ़ोटोज़ ले लें. बट अगर वो अपनी फैमिली के साथ फिर रहे हैं, हिम और हर बोथ, तो उनकी आप जो है ना यू कैन नॉट टेक द पिक्चर्स. अब वो गए हैं बायलैटरल सीरीज़ पे ऑस्ट्रेलिया, तो उन्होंने अपनी इन्फॉर्मेशन वहाँ तक पहुँचाई हुई है. तो विराट आई डोंट नो, मैं साथ नहीं विराट के खड़ा हुआ, लेकिन उसने जिसको बताया हुआ ये कि यार हमारे पास एक लॉ है, प्लीज़ डोंट डू इट एंड दैट्स इट. तो इसको अब हम समझें, चाहे वो विराट हो, चाहे वो बाबर हो, चाहे वो हारिस हो, कोई भी बंदा हो, आपकी एक पर्सनल स्पेस होती है. अगर आप फीमेल एथलीट हैं तो आपकी मियाँ की भी पर्सनल स्पेस है, आपके बच्चों की भी है और इसी तरीके से आपकी बेगम की भी है. तो मेरे ख्याल से इसको एज इट इज़ यहीं तक लेना चाहिए. इंस्टेड कि हम क्या है, उस लड़की ने यही कहते थे, शुक्र है आई हैव सीन द वीडियो. Yeah. I have seen the video and I saw. Even at last, Virat clearly and very politely said कि देखिए बच्चे साथ हैं and I need privacy when there are my kids around me. तो उन्होंने ये बात की बड़े politely. So let's park it here. To be honest बताऊँ, इसमें मेरा एक्चुअली ना आज के दौर में नॉलेज शेयरिंग की बजाय इन्फॉर्मेशन शेयरिंग ज़्यादा बढ़ चुकी है. तो जो वॉट एवर यू सी, आप अपनी पर्सनल कंस्ट्रक्शन लगा के ना उसमें बात कर लेते हो. अगर मैं किसी बंदे से बात कर रहा हूँ, तीसरा बंदा देख रहा होगा, ये इकोनॉमिक हमने मैस कम्युनिकेशन में पढ़ा हुआ है बात. तो 6 बंदों को बात डिफरेंट जो है ना डिफरेंट तरीके से परसीव करेंगे. तो इफ़ वी आर प्रोन टू परसीव थिंग्स इन अ नेगेटिव वे, आई कैन नॉट हेल्प इट. तो बिल्कुल सही, आई रेस्ट इट हियर. बिल्कुल सही. आई टोटली एग्री विद व्हाट यू सेड. एंड सेकेंडली देयर इज़ वन मोर थिंग जो इस वक्त बहुत ज़्यादा आप समझ लें कि टॉप प्रायोरिटी है, दैट इज़ रविचंद्र अश्विन्स एग्जिट एंड हिज रिटायरमेंट. मैं एक चीज़ डिस्कस करना चाहूँगी आपके साथ ज़ीशान के. हमने देखा कि रिटायरमेंट्स भारत में भी हुई हैं और रिटायरमेंट्स पाकिस्तान में भी हुई हैं इस साल में 2024 में. जी. लेकिन दोनों में डिफरेंस बहुत ज़्यादा है. व्हेन वी सी कि इंडिया में कोई कैसे रिटायर हो रहा है और पाकिस्तान में कैसे हो रहा है, एंड देन वी से कि वी हैव टू प्ले क्रिकेट लाइक इंडिया, वी हैव टू प्ले क्रिकेट लाइक ऑस्ट्रेलिया, लाइक इंग्लैंड, हमें उस तर्ज की क्रिकेट खेलनी है. बट देन वी डू नॉट फॉलो द रिस्पेक्ट एंड द पॉलिसीज ऑफ दैट बोर्ड्स, तो फिर तो प्रॉब्लम्स आती हैं. हाउ डू यू सी द रिटायरमेंट एरा ऑफ 2024? अब ऑब्वियसली देखिए, अगर हम अश्विन के रिटायरमेंट से पहले ये बात कर रहे हैं कि चौथी रिटायरमेंट है इंडिया के एंड से. पहले वर्ल्ड T20 कप में 2 ग्रेट्स रिटायर्ड फ्रॉम T20, विराट एंड रोहित. एवरीवन सॉ फेरी टेल, हम तो फेरी टेल ही बोल सकते हैं. फिर यहाँ पर आके जो है ओपनर शेखर धवन, इनफैक्ट ही रिटायर्ड फ्रॉम क्रिकेट ऑल फॉर्मेट्स, उसने कहा छोड़ दिए, अपनी टर्म्स में छोड़ के गया. बट दिस वन अगेन अश्विन की बड़ी सेरेमोनी से एग्जिट हुई है. विराट, रोहित, इससे बेहतर क्या सेरेमोनी से एग्जिट होगी? अभी जडेजा ऑब्वियसली, आई फॉरगॉट, देयर आर 5 पीपल. तो इससे बड़ी क्या सेरेमोनी से एग्जिट होगी आपकी कि आप अपने टाइम पे, अपने नोट पे, अपने हिसाब से आप छोड़ के जा रहे हैं. प्लस अश्विन भी छोड़ के जा रहा है. अश्विन पढ़ा लिखा आदमी, इंजीनियर है. आप उसके भी वीडियो सुने, व्लॉग सुने, तो यू एंजॉय, यू नो, मास्टर्स इन क्रिकेट, मास्टर्स इन क्रिकेट एज वेल. सो वो बंदा बात करता है, मतलब लगता है कि वो एस्ट्रोनॉट नहीं बोल रहा होता. मैंने आपको एक चीज़ मेथोडोलॉजी से बताई. ब्रिस्बेन टेस्ट में इंडिया नीचे लगा था पूरे टेस्ट मैच, लेकिन जब इनकी बारी आई है, सेकंड बारी है फॉलोन से बचाने के बाद, वो सीसा हुआ है. और सीसा में उसने देखा जिस टाइम पे इन्होंने फॉलोन बचाया, फिर ऑस्ट्रेलिया ने अपने साथ पे डिक्लेयर, इंडिया बैटिंग करने के बाद जब ऑस्ट्रेलिया की 4th इनिंग्स आई है, इन्होंने 7 बंदे उनके आउट किए हैं. सो अश्विन इससे पिछला टेस्ट खेला था एडलेड वाला, ये टेस्ट वो नहीं खेला था. उनको पता है उन्होंने कब एग्जिट करनी है. वॉशिंगटन सुंदर ने न्यूजीलैंड के खिलाफ 17 विकेटें ले ली थी इंडिया में. तो ही न्यू कि आगे जो अगर WTC फाइनल में वो चले भी गए तो ही माइट नॉट बी पिक्ड. तो उसने कहा व्हाट बेटर देन दिस टाइम के सीरीज 1-1 लेवल है. और सेकंड थर्ड मैच में हमने जब एंड किया तो ऑन द अप कि उसने अपने ऑल फॉर्मेट क्रिकेट से इस्तीफा दिया. कह रहा मैं क्लब क्रिकेट खेलता रहूँगा. तो विश हिम ऑल द बेस्ट. आई विश कि इससे भी बेहतर उसकी ज़िंदगी में आगे जो टाइम है इससे भी ज़्यादा सक्सेसफुल आए. सेकंड हाईएस्ट विकेट टेकर फ्रॉम इंडिया आफ्टर अनिल कुंबले इज़ नो जोक. 536 विकेटें लेना टेस्ट मैचेस में फॉर अ फिंगर स्पिनर. देखिए मेरे स्पिनर का जिस टाइम पे पकड़ा जाता है ना, उसका ट्रिक क्या है, उसको वो खत्म हो जाता है. बड़े बड़े स्पिनर्स में देखें, सकलैन भाई से बड़ा कोई स्पिनर था, मौजूद थे दूसरा के. देखिए मैं टाइम सकलैन भाई गॉट
यू नो गॉट टू यू नो उन्होंने पिक कर लिया लोगों ने उनको, सकलान भाई के साथ उनका इशू हो गया, लेकिन ये बंदा अब करता रहा परफॉर्म लास्ट 4 years में। येस ही वाज बैटलिंग विद नी इंजरी एंड ऑल, लेकिन वो खेल रहा था एंड ही वाज प्रीटी मच अवेलेबल। बांग्लादेश के खिलाफ आपको नहीं याद हमने टेस्ट में क्या किया था, उसने सेंचुरी मार दी तो वहाँ से सीसो पूरा मोमेंटम ले गए इंडिया की टीम। सो वी विश हिम ऑल द बेस्ट। पाकिस्तान आ जाए, ये सब पाकिस्तान में उस्मान चला गया, उस्मान कादिर रिटायर्ड सैडली, वो डिसहार्टेड हो गया। फिर क्या इरफान द बॉय फ्रॉम गगो मंडी डिड ऑल गए, छोड़ दी क्रिकेट, पता नहीं लगा, इतना बड़ा क्रिकेटर था, लंबा था, ही शुड हैव बीन मच मोर, लेकिन डोल्ड्रम्स खत्म। फिर आ जाए इमाद और आमिर। मोहम्मद आमिर बहुत बड़ा एक्सपोनेंट था लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलिंग का, 2010 तक वो बंदा 17 में चैंपियंस ट्रॉफी जितवाई। बिल्कुल सही बात है। डिड बी एनी होस्ट अ मैच फॉर हिम? नॉट एट ऑल। पाकिस्तान में मुझे एक ही प्लेयर याद है, इमाद इंजमामुल हक। आप बात करें इंडिया पाकिस्तान की, ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड में क्या होता है, बल्ले उन्होंने खड़े किए होते हैं, बंदा उसके नीचे से उनको आप एक अपना गार्ड दे रहे होते हैं। यहाँ पर ऐसे ट्रेंड ही नहीं है। ग्रेट वसीम वकार को नहीं मिला फेयरवेल, तो हम किससे क्या एक्सपेक्टेशन करें? लेकिन सीखना चाहिए, अपनी नॉर्म्स में इसको ऐड करना चाहिए, कल्चर का पार्ट बनाना चाहिए। इन लोगों ने टॉयल किया होता है, दे हैव स्वेटेड इट आउट फॉर पाकिस्तान। तो यू नो हम ठीक है, मैं क्रिटिकल होता हूँ उनके बारे में, लेकिन कभी मैं सोचता हूँ यार मैं हाइपर क्रिटिकल नहीं होता उनके बारे में। एज ए नेशन हम बहुत हार्श में प्लेयर्स पे होते हैं, तो वी नीड टू यू नो प्लान समथिंग कि हमारे प्लेयर्स को we cannot criticize India, we cannot criticize Australia, we cannot criticize England, New Zealand. We live in Pakistan and Pakistan is our first priority, क्योंकि हम पाकिस्तान की क्रिकेट को तारीफ भी हम सबसे ज़्यादा करते हैं और क्रिटिसिज्म भी हम सबसे ज़्यादा करते हैं। See, if we talk about South Africa and Pakistan's recent match, Pakistan won the match. Saim Ayub did the century. Salman Ali Agha played exceptional innings. Salman Ali Agha even made out for Pakistan. विकेट्स निकाली उन्होंने शुरू में, जिसकी हमें सख्त जरूरत थी, और उसके बाद फिर फास्ट बॉलर्स ने बहुत देर के बाद जाकर कुछ थोड़ा बहुत हाथ बढ़ाया और विकेट्स मतलब हासिल की। तो ये तमाम चीज़ें, तो हम विन तो देख रहे हैं उसकी, बट वी डिड नॉट टॉक अबाउट द लूप होल्स इन द मैच। हमने रिजवान की बात नहीं की, हमने बाबर आजम की बात नहीं की, हमने कामरान गुलाम की बात नहीं की, हमने लाइक इरफान की बात नहीं की। व्हाई इज ही देयर? अगर वो एक मैच में परफॉर्म करने के बाद दूसरे मैच में परफॉर्म नहीं कर सकते हैं, तो फिर हम क्यों जगह रोक रहे हैं उन लोगों की जो उस जगह पर फिट होते हैं? व्हाई नॉट उमर अकमल इज इन द टीम? तो मतलब देयर आर मेनी पॉइंट्स वी कैन डिस्कस अबाउट। मेरा बहुत अच्छा पॉइंट पता है क्या है, देखिए बहुत कम लोग इस पे बात करते हैं कि ना विक्ट्री जो ना बड़ी आपकी लूप होल्स को मास्क कर देती है। तो विक्ट्री में से अगर आप ये चीज़ निकाल रहे हैं, आप हमेशा अपने बच्चे को डांटेंगे, आप हमेशा अपने किसी करीबी के बंदे के ऊपर क्रिटिसाइज करेंगे। हम ऑस्ट्रेलिया, इंडिया या इंग्लैंड पे क्यों नहीं क्रिटिसाइज करते हैं? हाँ। हमारी स्टेक्स पाकिस्तान क्रिकेट के साथ है, तो हम पाकिस्तानी क्रिकेट को क्रिटिकली एनालाइज करेंगे उनके बैटरमैन के लिए। उमर अकमल की आपने बात की, 15-16 के बाद 2016-17 के बाद इससे बड़ा स्ट्रोक मेकर कहाँ आया था? बट ही इज बीइंग इग्नोर्ड बिकॉज समवन इन द पीसीबी डजंट वांट हिम टू बी इन दैट अपरेटस, आना नहीं चाहता। इसी तरीके से साइम ओकेजनल ब्रिलियंस माशाल्लाह, अल्लाह करे उसका, जिस तरह हाफिज साहब भी कहते हैं, आप लोग भी कहते हैं कि ही स्टेज इन हिज जोन और परफॉर्म करता रहे। वाइज क्रिकेटर पाकिस्तान टीम में इस टाइम पे मुझे लग रहा है जो दुनिया के तकरीबन तमाम कंटेम्प्रेरी गुड प्लेयर्स के साथ मैच कर सकता है। And I am giving a prediction, sorry to interrupt you, that Saim Ayub will be the next Babar Azam for Pakistan, and not the Babar Azam in the current situation. He will continue that. अच्छा, मेरी This is my personal prediction. मेरी इस पे टेक है, I believe and I understand शायद वो he might cross सईद अनवर। सईद अनवर आपने नहीं देखा हुआ, आई हैव सीन सईद अनवर प्लेइंग, और क्या वो प्लेयर थे, और इसकी कनेक्शन ऑफ द हिट्स जो है ना उनसे भी कहीं कहीं बेहतर लगती है। मैं बहुत बड़ी बात कर रहा हूँ, आई हैव सीन सईद अनवर प्लेइंग, कितनी ईज से वो खेलते थे, इतनी ईज से खेलते थे, तब बल्ले पतले होते थे। इफ सक्सेस डजंट हिट हिम और हम बहुत ज़्यादा ओवर पैम्पर ना कर दें साइम को, आई वाज लिटरली रिक्वेस्टिंग द बोर्ड टू ड्रॉप हिम। देखिए इस तरह होता है, अपने क्रिटिक्स को चुप कराते हैं, उसको अपने क्रिटिक्स को आप अपने बैट से चुप कराते हैं, इंस्टेड कि आप अपने एनिमेटेड हो, उसने परफॉर्म किया, उस पर मैं तमाम कोचेस को, तमाम कैप्टन्स को और बोर्ड के तमाम उन बंदों को जिन्होंने इससे प्रोसेस किया है, आई सैल्यूट देम कि उन्होंने उसके ऊपर इन्वेस्टमेंट की और वो इस इन्वेस्टमेंट का रिटर्न आ रहा है। हमने दूसरी बात की, आपने लूप होल्स की। सलमान आगा ने तो देखिए मैन में तो गोल्डन नाम बन गया ना, हफीज़ के बाद तो दूसरा पाकिस्तानी बन गया, 80 रन भी किए, 4 खिलाड़ी भी आउट कर लिए, बहुत बड़ी बात है, एक्सेप्शनल। मैन ऑफ द मैच देन साइम को दिया। ये मैं आपको याद होगा मैं कहता था उसमें लीडरशिप स्किल्स हैं, पर्सनल लीडरशिप है कि वो सेल्फलेस होता है, और बहुत अच्छी बात है, ऐसा ही होना चाहिए। बीइंग अ सीनियर प्लेयर उसने अपना एक शो किया। नहीं तो यहाँ तो प्लेयर्स रिटायर हो जाते हैं, फिर भी कहते हैं 92 का वर्ल्ड कप जीता था तो मुझे फिर पैसे कुछ और दो। 17 की पीपल आर लाइक दैट इन पाकिस्तान। हमारे मुल्क में हम तो अपनी बात करेंगे, लेकिन अब आ जाए थोड़े से लूप होल्स पे। द वे बाबर गॉट आउट, द वे रिजवान गॉट आउट, जिस अभी ने पॉइंट आउट किया, कामरान गुलाम,
کامران پہ چلے میں اتنا کریٹیکل نہیں ہوتا, لیکن ان دونوں کو اپنے زون سے نا اب اس اسٹینڈرڈ زون سے باہر آنا پڑے گا. آئی نو دے آر ویری کیپبل, رضوان بابر دونوں. بابر خاص طور پہ ایرا آف شاٹ زیادہ ہے, جس طرح سائم کے پاس شاٹس بہت ساری ہیں, ہی لکس ویری کمفرٹیبل. تو وہ جو ہے نا وہ چیز کو ہمیں دیکھنا ہے, اس باٹل نیکس کو, روڈ بلاکس کو ختم کرنا ہے. اس میں کوچنگ اسٹاف کیا کر سکتا ہے, ہمارے جو ایکس کرکٹرز ہیں جو کہ جنہوں نے پاکستان کو ریپرزینٹ کیا ہے, دے کین جسٹ پٹ دا فون اپ اینڈ کال کہ یار I think that is where you're wrong. عامر سہیل صاحب کیوں نہیں کال کرتے بابر کو؟ انہوں نے بڑا پیارا ویلاگ کیا تھا 2 مہینے پہلے, بتائیں اس کو یار تم اس طرح کر لو, تھوڑی سی مائنیوٹ چیزیں ہیں. And I hope کہ صحیح ہو. Ramiz Raja talks about these players in his personal vlog and he points out many things کہ یہ چیز غلط ہے, یہ ہونا چاہیے, ہم تب سے لیک کر رہے ہیں, ہم یہاں پر لیک کریں. Why don't he just call the player and tell him that man you are making mistake on this side, اس کو آپ ٹھیک کریں, اس کو سالو کریں, I'll guide you, I'll let you know کہ کون آپ کو اس چیز میں ہیلپ کر سکتا ہے. پھر میں بات کروں گا, پھر وہ کہتے ہیں آؤٹ آف کانٹیکسٹ بات ہوتی ہے. یوراج کا جو ڈیڈ ہے نا وہ کرکٹ اکیڈمی چلاتا ہے, پر سمرن سنگھ ایک لڑکا ہے, ایک لڑکا ابھیشیک شرما ہے اور ایک شبمن گل ہے. اس نے ہینڈ پہ کر کے لڑکوں کو ٹرین کیے تھے اور پھر دیا تھے انڈیا کو. مجھے 3 لڑکے پاکستان کے کو بتا دیں, میں اس کے پاس ہے کہ بیٹھ جاؤں گا, اس بندے سے سیکھنا شروع کر دوں گا. تو ڈفرینس ہوتا ہے آپ اون کیسے کرتے ہیں. بات تو کرنا, میں تو بات کر لوں گا, رمیز بھائی از اے بگ نیم. آپ لیگیسی کو کیسے آگے کنٹینیو کرتے ہیں؟ لیگیسی, دس از دا ورڈ. تو لیگیسی کے چکر میں بھی ہم نہیں ہیں. ہم ہوں گے تو ہم ضرور بہت آگے جائیں گے, بٹ جو اب ہمارے پاس آگے اب اس کو ہم نے نرچر کرنا ہے. ہمیں ایک آدھا بیٹسمین ایسا اور چاہیے, اور ہمیں تھوڑا سا نا حارث رؤف سے بھی بات کرنی چاہیے کہ اس نے ہمیں جتوائی ہے سیریز پوری. بہت بڑی بات ہے, اینڈ آئی ریئلی اپریشیٹ. یا تو اس کو ایک میچ میں آپ پریس کرا دیں, حسنین کو ڈال دیں, کچھ کریں تاکہ نا شاہین کو ایبل سپورٹ موقع تو دیں. مطلب if Ashwin is leaving there is a number of players behind watching around that space. Yes, exactly. تو why don't ہمارے پلیئرز یہ بات کیوں نہیں سوچتے ہیں کہ اگر ہمیں لگ رہا ہے کہ نہیں we have played enough, شاداب خان is not in the form. Again I will say کہ ہمارا بیڈ اسپیکٹ یہ ہے, ہمارا المیہ یہ ہے کہ ہم اس وقت ریٹائرمنٹ کا کہتے ہیں پلیئرز کو, یا پلیئرز اس وقت ریٹائر ہوتے ہیں جب وہ اچھا نہیں کھیل پا رہے ہوتے ہیں. ایگزیکٹلی. جب وہ اپنی بیڈ پیچ میں ہوتے ہیں تو وہ فیڈ اپ ہو کر, ڈس اپوائنٹمنٹ کا شکار ہو کر ریٹائر ہوتے ہیں, یا ان کو بورڈ ایکسیپٹ نہیں کر رہا, کوئی میچ نہیں کھیل پا رہے ہیں, تو وہ ریٹائرمنٹ اناؤنس کرتے ہیں. بابر پہ میں کیوں بات کرتا تھا, سوری ٹو کٹ یو, کہ جب کیپٹنسی پہ, اس لیے یہ دوستی نہیں ہوتی کہ ایک بندے کی فارم ختم ہوئی آپ اس کو کھلاتے رہیں. اس طرح آپ اس کے فلاز اور دنیا کو سامنے کریں گے, اس کو کانفیڈنس میں شیٹر کروا دیں گے. دوستی یہ ہوتی ہے آپ بتائیں کہ یار دیٹ از ویئر یو آر گوئنگ رانگ, کمپٹیشن سامنے لے کے آئیں اور بتائیں کہ آپ پھر سے کھیل کے واپس آئیں. سو دین وی ووڈ ہیو بین اپریشیٹنگ بابر. لیڈرشپ اسی کو کہتے ہیں کہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے لرن ٹو سے نو, دیٹس اٹ. تو بس اس کے علاوہ باقی چیزیں ان کو اگر ہم کور کر لیں تو آئی تھنک پاکستان کین بی آن دا رائٹ ٹریک. اس اسٹرکچر سے, اس سسٹم سے, اگر دا لائکس آف سائم یا جہانداد خان, میں جہانداد خان بڑا مجھے پسند ہے لڑکا, ہارڈ لائن سے بالنگ کرتا ہے, از اے گڈ پلیئر. تو جن لڑکوں نے انڈر 10 میچز کھیلے نا انٹرنیشنل, ون ڈے یا T20, میں ان پہ بھی کامنٹ نہیں کر رہا, آئی ایم ناٹ گیٹنگ کریٹیکل. یہ سیریز ان کے لیے نہیں ہے, ان سیریز یہ ہمارے اسٹار پلیئرز ہو شوڈ پرفارم لائک ہارس پرفارمڈ, لائک شاہین پرفارمڈ ان آسٹریلیا. تو آہستہ آہستہ مجھے تو لگ رہا ہے وہ لڑکا لیفٹی جو ہمارا شاہین, آہستہ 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 از گیٹنگ دیئر. آپ کو یاد ہے میں کہا 2 وکٹس کے درمیان وہ بال کر رہا تھا, اگر وہ واپس آتا اس کو سپورٹ دوسرے سے ملے. پھر شاہین بھی اپنے مولڈ میں آیا, ہمارے حارث بھی مولڈ میں آیا, اور حسنین بھی مولڈ میں آیا. دس از واٹ آئی کین سے. چلیں آج تو خیر ہمارا اگین ہم نے آمنا سامنا ہمارا ہوگا, ساؤتھ افریقہ اینڈ پاکستان کا میچ ہے سیکنڈ, اینڈ آئی ایم ایکسپیکٹنگ اگین اے ون کہ ہمیں جیتنا چاہیے. اگر ہم نہیں بھی جیتتے ہیں تو ہمیں آخری بال تک لڑتے نظر آنا چاہیے ایٹ لیسٹ, کیونکہ ساؤتھ افریقہ بھی اپنی فل پوٹینشیل کے ساتھ ہے, اگرچہ دے آر ہیونگ مینی نیو پلیئرز ایز ویل جو کہ بہت اچھا کھیل رہے ہیں. آپ کو یاد ہوگا لاسٹ میچ میں ایک فیلڈنگ تھی, آئی فورگاٹ دا نیم ایکچولی, اٹس زورزی, who had the long hair and dreadlocks والے اس کے بال تھے, and he did then an exceptional fielding جب انہوں نے چوکا روکا تھا. I guess سائم کا تھا, وہ سائم کی بال پر تھا, تو انہوں نے اس کو روکا, ball was rolling around, he stopped the ball, then the ball went from that way, then he turned his hand on that way, اور پھر انہوں نے اس کو باؤنڈری پر لگنے سے روکا. تو this is something کہ ساؤتھ افریقہ کی اگر نئی ٹیم بھی ہے تو وہ بہت شاندار ٹیم ہے, اور اب وہ دیکھ چکے ہیں نا چیزیں کافی. they're athletes, دیکھیں بلیک کیپس جو ہے نا ان کی رگبی ٹیم بڑی مشہور ہے, تو they're born athletes, ان کا ڈی این اے بھی ایسا ہے اور ان کی ٹریننگ بھی ایسی ہوتی ہے. جونٹی روڈس کا آج تک وہ لوگ دیکھتے ہیں. میں یہاں پر تھوڑا سا نا اس پہ ایڈ کروں فٹنس کے حساب سے. میں نے بیکورڈ پوائنٹ پہ کور پہ بابر کی فیلڈنگ دیکھی تھی. یار آئی لائک بابر, میں بتا رہا ہوں صرف فزیکل فٹنس کا فائدہ کیا ہوتا ہے. وین یو ڈونٹ ہیو اے بیلی پاٹ نا, تو آپ کی ایجلٹی بڑھتی ہے, آپ کے ریفلیکسز تیز ہوتے ہیں. بابر نے کچھ بالس تھیں جو کہ مس کی تھیں ہمارے فیلڈر, پوائنٹ پہ فیلڈنگ کرتے ہیں, کور پہ فیلڈنگ کرتے ہوئے.
یہ چیزیں جب آپ ایتھلیٹک ہوتے ہیں نا, آپ نے اپنی صحیح فوڈ انٹیک کر رہے ہوتے ہیں اور آپ ایکسرسائز ریگولر کر رہے ہوتے ہیں, تو آپ کے ریفلیکسز آٹومیٹکلی اینٹیسپیشن کے ساتھ تیز ہوتے ہیں. ایٹ مائی ایج اگر میں کوشش کروں نا کیچ پکڑنے کی, میں تھوڑا لیٹ جاؤں گا کیچ پہ. بابر از ینگ, ہمارے فیلڈ اس سے ینگ ہے. دے نیڈ ٹو, بیکاز فیلڈنگ میں فارم آپ کی پرماننٹ رہتی ہے. کیچ ڈراپ ہوتے ہیں, چوکے آپ روکنا ہمیشہ کم نہیں کرتا. یہ بڑا انپورٹنٹ پارٹ ہے ٹو کیپ دا پریشر آن دا اپوزیشن اینڈ ڈونٹ گیو دم دا مومنٹم. تو ساؤتھ افریقنس تو بہت مشہور ہیں اس چیز میں. میرا اس میں تو نتھنگ اسپیشل, ہم سارے سیکھ گئے, ہمیں بھی سیکھنا چاہیے فیلڈنگ اچھی کیسے کرنی ہے. اچھا ایک اور خبر ہے ذیشان, جہاں پر اسکیجول کی بات ہو رہی ہے وہیں پر چیمپئنز ٹرافی کے حوالے سے ایک اور اپڈیٹ بھی ہے کہ ہائبرڈ ماڈل بھی شیورٹی کے ساتھ ایکسیپٹ ہو چکا ہے, آفیشیلی ایکسیپٹ ہو چکا ہے, یعنی فیوژن فارمولا. So there is no more confusion. There is no more confusion at all. Good enough. محسن نقوی صاحب کی پریس کانفرنس کے ساتھ یہ بات بھی سامنے آئی کہ ہائبرڈ ماڈل جو ہے وہ کلیئرلی ایکسیپٹ ہو چکا ہے. یعنی 3 سال تک اب پاکستان یا انڈیا کا کوئی بھی میچ اگر پاکستان یا انڈیا میں ہوگا تو وہ نہ پاکستان انڈیا میں کھیلے گا نہ انڈیا پاکستان میں کھیلے گا. پروبیبلی UAE وڈ بی دا وینیو, لیکن کیونکہ نیکسٹ میچ 2026 کا بھارت اور سری لنکا ہوسٹ کر رہا ہے تو شاید جو پاکستان کے میچز ہوں گے وہ سری لنکا میں ہی ہوں گے. ناؤ اٹ ول کم ٹو دا فائنل اینڈ سیمی فائنل کہ اگر اس میں اگر پاکستان شامل ہو جاتا ہے تو پھر وہ کہاں پر ہوگا, تو اس کے بارے میں ابھی تک آئی ڈونٹ تھنک سو کوئی فائنل اپڈیٹ ہے. لیکن یہ ہے کہ جب تک یہ سارے معاملات 3 سال تک لائک اس کی جو ہے وہ اس کو دیکھا جائے گا. آفیشیلی یہ بات جو ہے وہ سامنے آ چکی ہے. ایک بات میں ایڈ کرتا ہوں, دیکھیے یہ آج کے حالات کے مطابق ہم بات کر رہے ہیں, اینڈ آئی ٹوٹلی فلی سپورٹ دا بورڈ, جو بورڈ نے ڈیسیژن لیا ہے کہ 3 سال کے لیے انہوں نے اپنی بات کی ہے. لیکن کل کو لیٹس ہوپ کہ حالات بہتر ہوں ملکوں کے. لیٹس ہوپ کہ وین دا کارنیول از ٹیکنگ پلیس ایدر ان پاکستان, انڈیا, سری لنکا, بنگلہ دیش, کارنیول وہاں پر رہے, اس میں کوئی ایمبیگوٹی نہ ہو, لوگوں کو وہ ایک ماحول اور اچھا ملے. اینڈ لیٹس آلویز ہوپ فار دا پازیٹیوٹی. اللہ کرے واٹ ایور دا اسٹیٹ ڈیسائڈز, وی آر ود دا اسٹیٹ, آبویسلی وہ ہمیں سیف گارڈ کرتے ہیں, لیکن کل کو حالات بھی بہتر ہو سکتے ہیں. یو نیور نو اباؤٹ دیٹ. ہاں لیکن ہماری طرف سے تو خیر یہ ایشو تھا بھی نہیں. وی وینٹ ٹو انڈیا ان 2023 اور ہم انہیں ابھی بھی بلا رہے تھے. ہو سکتا ہے کہ آگے آنے والے وقت میں محسن نقوی صاحب نہ نمائندگی کر رہے ہوں, PCB کی کوئی اور چیئرمین آ جائے اور وہ اس چیز کو ایکسیپٹ کر لیں. ویسے آئی شوڈ سے وہ کچھ بھی کر رہے ہوں لیکن بورڈ میں کنٹینیوٹی رہنی چاہیے. اف ہی از ہیئر ہی شوڈ بی ہیئر فار 3 ایئرز. وائی ناٹ؟ اگر بندہ ڈیلیور کر رہا ہے کیوں نہیں؟ میں تو اس کو سوچتا بھی نہیں, کیونکہ اس لیے نہیں سوچتا بیکاز لیٹ ون چیئرمین ڈو دس. وہ چیئرمین 3 سال رہے گا نا تو PCB ہم بورڈ کے اندر کی چیزوں کو سیدھا کر دے گا. گیو ہم دا ٹائم, اینی چیئرمین دا ٹائم. میرا تو یہ ماننا ہے. اور آگے کی چیزیں میں انہی کی بات کرتے وہاں کچھ چیزیں بہتر ہو جائیں تو ہمارے تعلقات بہتر ہو جائیں گے. دس از واٹ آئی واز تھنکنگ. بالکل صحیح بات ہے. واٹ از دی پریڈکشن آف ٹوڈیز میچ ساؤتھ افریقہ ورسز پاکستان؟ میرا آپ کو میرا اسٹینس ہمیشہ پتہ ہے, میں ٹیئرز کی بات کرتا ہوں. میں ٹیئر 2 کی ٹیم میں ساؤتھ افریقہ اپنے ملک میں کھیلے تو وہ ٹیئر 1 بن جاتی ہے. ٹف ٹیم, ٹف نٹس ٹو کریک. اور پاکستان نے لاسٹ میچ تو ڈاؤن دا وائر جا کے جیت لیا. وی ول ہیو ٹو بال ایکسیپشنلی ویل اینڈ بیٹ دا نیو بال آؤٹ, بیکاز 60 پہ 4 ہمارے آؤٹ ہو چکے تھے. یہ دونوں 140 آل رنس کی پارٹنرشپ نہ لگاتے تو وی ور نو ویئر. آپ کو پتا ہے 95 یا 115 پہ پوری ٹیم نے بنڈل آؤٹ ہو جانا تھا. تو آج کا میچ اگر پاکستان, آئی وانٹ کہ پاکستان ٹو ون دا سیریز اینڈ آئی وانٹ پاکستان ٹو اسپوائل ساؤتھ افریقاز پارٹی ٹو WTC ایز ویل. پاکستان کا اسپوائل پارٹی. اگر آپ یہ میچ جیتے ہیں نا تو یو ول بی آن دا اپ. دین آپ کے پیچھے باس ہے, ٹیسٹ ٹیمیں جو آ رہے ہیں لڑکے, یو ہیو فائر پاور ان دیٹ. مجھے لگ رہا ہے یہ میچ جو ہے نا سب برسبن ٹیسٹ تھا نا ادھر, یہ ٹیسٹ سوری میں بار بار ریفر کرو, یہ جو ون ڈے ہے نا یہ پینیکل ہوگا, بتا دے گا کہ ون ڈے سیریز کہاں جا رہی ہے اور پھر پاکستان کا کانفیڈنس کہاں جاتا ہے. اچھا یہ بھی ایک خبریں چل رہی ہیں کہ WTC میں انڈیا کی جو پوزیشن ہے اس کا فیصلہ بھی اب یہ پاکستان ساؤتھ افریقہ کے میچ کے ساتھ ہوگا. ود ون میچ, ایک میچ کے ساتھ. پہلے یہ بھی ہے کہ اگر ہم سیریز ڈرا کر لیتے ہیں, سیریز میں شروع سے 3-1 بول رہا ہوں. کل تو گریٹ سنیل گواسکر صاحب نے کہہ دیا 3-1 فار انڈیا, اور ابھی آگے میلبرن سڈنی ہے تو ان کے چانس وہ اپنے میچ جیتے ہیں. ہمیں ان کو وہ اپنے میچ سے کام رکھیں, ہم اپنے میچ سے کام رکھتے ہیں. ساؤتھ افریقہ کو ہم نے بڑے عرصے سے نہیں ہرایا ہوا, تو میں نے کہہ رہا ہوں ہم اسپوائل اسپورٹ ہیں, ہم ان کو ہرا سکتے ہیں. وی کین بیٹ دیم. وی ہیو دا بالنگ. win the match of today, if we win today's match or we win the ODI series, okay, it always is the last good performance which carries you through the momentum. نہیں but how it would help India in the points table? دیکھیے پوائنٹس ٹیبل میں ساؤتھ افریقہ اگر آپ کے ساتھ میچ لیول کرتا ہے اینڈ انڈیا ونس ہیز ٹو ڈو دیٹ پارٹ, تو پھر وہ رنس پہ آ جائے گا. پاکستان دونوں میچ تو ہم ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے جیتنا کہ دونوں جیت جائیں گے, لیٹس ہوپ. لیکن اگر پاکستان دونوں میچ جیت جاتا ہے تو پھر یہ آٹومیٹکلی 3rd پہ ٹرکل ڈاؤن کرے گا, ساؤتھ افریقہ آ جائے گا. ہاں ادھر ساؤتھ افریقہ اگر رہتا بھی ہے تو شاید پھر آسٹریلیا کو اپنا مسئلہ پڑ جائے. بٹ انڈیا کا مسئلہ جو ہے نا وہ لنکڈ ہے ان کی پرفارمنس سے اینڈ ون آف دا آور میچز.
تو سری لنکا بھی سوچ رہا تھا کہ وہ بھی کوالیفائی کر جائے گا, بڑی چیزیں, لیکن سری لنکا اس لیے سوچے بیکاز آسٹریلیا نے ابھی جانا ہے سری لنکا اس کے بعد, تو آسٹریلیا اسٹل ہیز اے چانس. تو انڈیا ہیز دیز لاسٹ 2 ٹیسٹ میچز. اب پاکستان تو اوبیسلی کہیں ہے نہیں, تو جب نہیں ہے تو کوئی پریشر نہیں ہے, اینڈ وی مسٹ گو اینڈ ڈو دس فار آور سیلوز. ان کا بھی بھلا ہو جائے, ہم چاہے گا, کوئی مسئلہ نہیں, کیا ہو گیا. یعنی آج کا میچ جیتنا ہمارے لیے امپورٹنٹ نہ صرف پاکستان کے لیے ہے بلکہ انڈیا کی WTC میں پوزیشن کے لیے بھی امپورٹنٹ ہے. سائیکولوجیکل مومنٹم ہمارا یہ ODI ہے, لیکن ہم ٹیسٹ میچز میں کہہ سکتے ہیں کہ کانفیڈنس آپ کو بس بڑھ جائے گا. یعنی اگر ODI کے بعد اگر ہم ٹیسٹ میچ کی بات کرتے ہیں تو ٹیسٹ بھی ہمارا جیتنا جو ہے وہ اتنا ہی امپورٹنٹ ہے, ویری امپورٹنٹ. لیکن دیکھیے میرے, اگر آپ ODI سیریز ہار جاتے ہیں تو آپ کس کانفیڈنس کے ساتھ جائیں گے ٹیسٹ سیریز میں؟ وہ تو ہم ایسے ہیں نا, T20 ٹیم ہم نے آدھی تو چینج کی ہوئی ہے, اس لیے ODI میں ہمارا اسکواڈ اسٹرانگ ہے اب, حالانکہ پہلے ہم T20 میں اسٹرانگ ہوتے تھے. لیکن پاکستان کے پاس, میں پھر بار بار کہہ رہا ہوں, بالنگ پاور ایسی ہے جو نئے بال سے اچھی بال کرتے ہیں. عباس آ جائے گا, میر حمزہ آ جائے گا, خرم شہزاد آ جائے گا, جنجم نعمان, کاش مسٹر کٹپا بھی ہوتے تو بات کیا بات تھی نا, کیونکہ ابھی کیشو مہاراج کو ایڈ کرنے کی بات ہو رہی تھی, بٹ ہی گاٹ انجرڈ سو ہی ازنٹ دیر. اگر ایسی بات ہوتی کہ اتنی اسپن کنڈیشنز نہیں ہیں اینڈ اونلی ون اسپنر کین ہینڈل دیٹ, ون اسپیشلسٹ اسپنر کین ہینڈل دیٹ, تو پھر کیوں کیشو مہاراج کو بھی ایڈ کرنے کی بات ہو رہی تھی؟ دس از پوائنٹ. سلمان آغا نے نہیں وکٹس لی, ہاں, تو پھر I don't know کیوں نہیں لے کے گئے اس کو. ابرار نے وکٹس لی. آپ کو یاد ہوگا لاسٹ ٹائم میں آئی تھنک آپ سے لنک پہ آیا تھا 2-3 دن پہلے, میں نے کہا تھا ساجد کی غلطی ہے کہ اس نے نا سیریز جتوا دی ہمیں بن اسٹائل. دیٹ از اٹ. یہ چیز غلط ہے. اگر اس کا ایسا موڈ ہے, وہ اسٹار ہے, تو وائی ووڈ یو ناٹ رسپیکٹ دا اسٹار؟ آپ کا اسٹار لے کے جا رہا ہے, اس کو رسپیکٹ دیں. وہ اپنی باڈی لینگویج سے بیٹرز کو جو ڈسٹرب کرتا ہے. وہ لٹرلی بلیڈنگ چھکے مارا تھا, آپ پتہ نہیں کیوں نہیں لے گئے اس کو. دیکھیں یہی ایک پرابلم ہے ہمارا ہمیشہ سے کہ جو ہمارے لیے پرفارم کرتا ہے ہم اس کو اگنور کر دیتے ہیں, اور آئی ڈونٹ نو وائی کس کو ہم لانا چاہتے ہیں اور کیوں ہم لانا چاہتے ہیں, ہم زبردستی کسی جگہ خراب کرتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ نو آفینس ٹو اینی پلیئر, اس میں پلیئر کا کوئی قصور نہیں ہے. پلیئر کو تو آپ جب بھی بلائیں گے وہ کھیلے گا, اس میں ان لوگوں کا قصور ہے جو سلیکشن کرتے ہیں اور جو زیادتیاں کرتے ہیں. آئی وونٹ سے کہ سلمان علی آغا ٹیم میں کیوں ہیں یا عرفان ٹیم میں کیوں ہیں یا کوئی بھی ٹیم میں کیوں ہے, کیونکہ وہ اس لیے ہیں بیکاز ان کو ٹیم نے سلیکٹ کیا, اور وہ اس کے اوپر تو کوئی دو رائے نہیں دے سکتے ہیں, اینڈ دے آر ٹرائنگ دیئر بیسٹ ٹو پرفارم. لیکن بات یہ ہے کہ جو سلیکٹ کرتے ہیں ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہم اس پلیئر کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں جس نے زخمی ہونے کے باوجود ہمارے لیے رنس بھی کیے, ہمارے لیے اس نے آؤٹ بھی کیے, 19 وکٹس حاصل کی. نعمان کی بات اگر ہم کرتے ہیں, نعمان ٹیم کے اندر ہیں, نعمان پرفارم کریں گے, بالکل کریں گے, لیکن ہمیں ایک پلیئر کو تھوڑا اون بھی کرنا چاہیے, رسپیکٹ بھی دینی چاہیے. لے جاتے ساتھ ہم, کیا فرق پڑتا تھا اس بات سے. اب دیکھیں نعمان, جب نعمان نے وکٹس لیں تو کیونکہ ساجد ادر اینڈ سے بولنگ کر رہا تھا, نعمان نے وکٹس لیں, اور ساجد اس لیے وکٹس لے بیکاز نعمان ادر اینڈ سے بولنگ کر رہا تھا. دونوں کا ایک وہ کامبو تھا نا, آلویز ہنٹ ان پیئرز. جوڑی توڑ دی آپ نے, جوڑی آپ نے توڑ دی ہے. اور ایک ویسا بندہ جس کی جو کہ لانگ, آپ کو یاد ہوگا ساجد نعمان نے اس ٹیسٹ میچ میں جو سیکنڈ ٹیسٹ میں بیٹنگ کتنی اچھی کی تھی. اگر وہ بیٹنگ نہ ہوتی تو وہ مومنٹم نہ چینج ہوتا, نہ ہمارے جو جس نے سینچورین تھا اس کو وہ چانس ملتا, سپورٹ ملتی. پاکستان نے وہاں سے مومنٹم پورا چینج کیا. آپ کی ہسٹری میں پہلی دفعہ اسپنرز آپ کے سپر اسٹار بن گئے اور آپ نے ایک سپر اسٹار کو ڈراپ کر دیا. آکے بھائی بڑی مہربانی آپ نے ایسے کیا, کیوں کیا سمجھ نہیں آئی. یہ تو پرابلمس ہماری جو ہیں وہ ہیں اور چلتی آ رئی ہیں بہت دیر سے. سو ذیشان ونس اگین آئی وڈ سے کہ آج کس پلیئر سے زیادہ امیدیں ہیں وکٹس حاصل کرنے کی, اور سینچری کس سے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں ہم؟ آئی ول ناٹ سے ورڈ اباؤٹ سینچری کا مجھے نہیں پتا. مجھے پتا کہ اسٹرانگ امپیکٹ کون ڈالے گا. آج مجھے یٹ اگین سائم شوڈ ایز ریگولرلی پلے. آئی تھنک عبداللہ شفیق is that he is in the squad. He should fire now. اس کا بنتا fire. Yes, he should fire now. اور I'm seriously hoping not a 50 from Babar but impactful innings. آپ اوپر سے اچھا کھیلیں گے, نئی بال کو آپ ہی سی آف کریں. مارکو ینسن ہر دن نہیں کھیلا جائے گا آپ سے. مارکو ینسن کا بال اور رباڈا کی بال کی جو لینتھ ہے وہ نہیں ہے ہر بندہ ہر روز کھیل سکتا ہے. ناٹ ایوری ڈے وڈ بی اے سیٹرڈے. تو آئی ہوپ کہ آج پاکستان بالنگ کی سائڈ سے مجھے لگ رہا ہے آپ دا آرڈر شاہین اچھی بالنگ کرے گا, اور اٹیک کروا دیں حارث سے, نہ اس کو سیکنڈ چینج تھرڈ چینج پہ لے گئے, پہلے لے آئیں, کہیں کھلی بالنگ کرو اور بول اٹ ہارڈ آؤٹ. اچھا, دیر از ون انادر تھنگ کہ اٹ آلسو ڈپینڈز آن دا گراؤنڈ, دا پچ, کیونکہ پچ لاسٹ ٹائم جو ہم نے دیکھی اس میں جو چیز فیل ہو رہی تھی بیٹنگ فرینڈلی بھی تھی اور اسپن کو سپورٹ بھی مل رہا تھا. بٹ آج پچ کیا ہوتی ہے, آج کیا ڈیمانڈ ہوتی ہے, اس کے اکارڈنگلی بھی ڈیسیژن چینج ہو سکتا ہے. یہاں بال آ رہا ہوگا آپ کیسے اڑ کے فیس پر, کیا آئی لائن سپر بالنگ کر رہے ہوں گے. ینسن کو آپ دیکھیں, میں نے بڑا فالو کیا سری لنکا اور ساؤتھ افریقہ کی سیریز کو, بیکاز ہماری ٹیم نے وہاں پہ جانا تھا. مارکو ینسن ان پلیبل ہوا تھا ٹیسٹ میچز میں,
تو ون ڈے میں اگر وہ اپنے کو انلیش کرتا ہے, ابھی آپ کی لک یہ ہے کہ نہ کوچی کھیل رہا ہے نہ نورکیا کھیل رہا ہے, نہ یہ شاید ٹیسٹ میچز میں بھی نہ کھیل سکے. ایک کو ہیمسٹرنگ میں بھی ایک کو مسئلہ ہے. پاکستان کو صرف کامبیٹ کرنا ماکو ینسن کو, اور رباڈا گیندے آگے پھینکتا ہے. جو پچھلی بال ہے اس کو چھوڑ دیں, جو اگلی بال ہے اس پہ کیپٹلائز کریں. دیٹ از دا اونلی منترا فار اس ٹو ڈو ویل ان دس سیریز. اچھی بات ہے پوری سیریز ان کو ہرا دیں تو نتھنگ لائک اٹ. بالکل صحیح. آج میں تھوڑا پازیٹیو زیادہ ہوں شاید. نہیں ہونا چاہیے ایون آئی ایم پازیٹیو انف, کیونکہ ایک پازیٹیوٹی ہم نے دیکھی ہے اور اس کے بعد ہمیں پازیٹیو ہی رہنا چاہیے. سو وی آر ہوپنگ اے ون فرام پاکستان ٹوڈے, اینڈ کامنٹس میں آپ لوگ بھی ضرور بتائیے کہ who do you expect is winning the match today, ساؤتھ افریقہ اور پاکستان. تو اسی کے ساتھ مجھے اور ذیشان کو دیجیے اجازت. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. وی ول جوائن یو ٹمارو. ٹیک کیئر. بائے بائے.